खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और पुरफज़ल नाम में तमाम रेमा टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की सलामती हो। और मेरा नाम पास्टर ताहिर तारिक है और मेरा ताल्लुक़ जीसस दी किंग ऑफ किंग्स मिनिस्ट्रीज़ पाकिस्तान से है। और मैं रेमा टेलीविज़न के प्रोग्राम रोज़ा के ताल्लुक़ से खुदावंद का मकबूल रोज़ा, ये जो प्रोग्राम है ये सिलसिलावार पैगामात के साथ आगे बढ़ रहा है। तो मैं एक नए पैगाम के साथ नाजरीन की खिदमत में हाज़िर हूँ और मेरा ईमान है कि मैं खुदावंद का छोटा सा खादिम आज मेरे वसीले से जो कलाम की सच्चाई मेरे पास है उसके वसीला से तमाम देखने वाले नाजरीन आज बरकत पाएंगे और बहाल होंगे। कलाम में लिखा है कि सच्चाई से वाकिफ़ हो तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। तो मेरा एक ईमान है कि मैं आज खुदा के कलाम को, सच्चाई को बयान करने को हूँ और आपकी ज़िंदगियों में बरकत, आज़ादी, खुशी और शादमानी को ये कलाम लेकर आएगा। और आज का जो मेरा टॉपिक है वो है रोज़ा सराबे बाग की मानद बनाता है। और इस उन्वान के लिए हम कलाम मुक़द्दस में से एक रेफरेंस देखेंगे। कलाम मुक़द्दस में से यसाया नबी का सहीफ़ा और उसका 58 बाब चैप्टर नंबर 58 और उसकी हम वर्स देखेंगे। 11 वर्स पर हम आज गौर करेंगे। कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, और खुदावंद सदा तेरी रहनुमाई करेगा और खुश्क साली में तुझे सैर करेगा और तेरी हड्डियों को कुव्वत बख्शेगा। पस तू सैराब बाग की मानद होगा और उस चश्मा की मानद जिसका पानी कम ना होगा। कलाम हक़ का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइसे बरकत हो। नाज़रीन, हम अपनी आँखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और हम इस पैगाम के लिए कलाम मुक़द्दस की इस वर्ष जो आपके सामने पढ़ी गई है इसके लिए हम दुआ मांगेंगे कि खुदावंद इस कलाम के वसीले से हमारी ज़िंदगियों में काम करे। खुदावंद कादिर मुतलिक आसमानी बाप यीशु मसीह के नाम से खुदावंद मैं तेरा खादिम होते हुए खुदावंद इस खुदावंद कलाम के हिस्से को खुदावंद तेरे पाक रूह की रहनुमाई में खुदावंद खुदा जब तेरे लोगों के साथ शेयर करूं तो खुदावंद सुनने वालों पर फजल हो। खुदावंद खुदा जितने भी लोग इस पैगाम को सुनते हैं खुदावंद उनकी ज़िंदगियों में बरकत आए, बहाली आए, वो खुदावंद सैराब बाग की मानद बन जाएं और तेरे वादे उनकी ज़िंदगियों में जारी हों। यीशु मसीह के पाक नाम से हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। नाजरीन, सबसे पहले हम इस बात को जानेंगे कि रोज़े का मतलब क्या है, उसकी तारीफ़ क्या है। तो रोज़ा फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है खाने पीने से परहेज़ करना। और इसके अलावा रोज़े का जो ख़ास मकसद है कि खुदा के मकासद, खुदा की ताकत से हासिल करने के लिए। और इसके अलावा रोज़ा खाकसारी, इनकसारी, हलीमी और फ़रोतनी की हालत में आ जाना, ये रोज़ा कहलाता है। तो रोज़े का जो मेन मकसद है कि जो रोज़ादार है, जिस शख्स ने रोज़ा रखा है, वो खुदावंद की हजूरी में आजिज़ी से, इनकसारी से उसकी आवाज़ को, उसके मकासद को सुने। ये रोज़े का सबसे बड़ा मकसद बाइबल मुक़द्दस में बताया गया है कि हम अपनी खुशी नहीं, जो यसाया चैप्टर 58 है उसमें खुदावंद ने जो अहम खुदावंद ने कलाम किया है कि हम अपनी खुशी, अपनी खुशनुदी को के लिए रोज़ा ना रखें, बल्कि हम खुदावंद की खुशनुदी के लिए, खुदावंद के प्लान्स के लिए, खुदावंद के मंसूबों के लिए, खुदावंद के कलाम के लिए हम रोज़ा रखें कि खुदावंद की पाक मर्ज़ी हमारे लिए क्या है। तो इसके लिए मेरे पास एक मिसाल है कि जब खुदा के लोग एक बड़ी मुश्किल में थे, मुसीबत में थे, आसर के दौर की बात मैं करना चाहता हूँ। तो आसर मलका ने 3 दिन के रोज़े की अपनी कौम से बात की कि वो 3 दिन का रोज़ा रखें और खुदावंद की हजूरी में आजिज़ी करें, इनकसारी करें, फ़रोतनी करें, खुदावंद की मदद को मांगें, खुदावंद के प्लान्स और मंसूबों को समझें, जानें, ताकि वो इस बड़ी मुसीबत से बच सकें। तो कलाम मुक़द्दस में आसर के हवाले से हम देखते हैं कि 3 दिन का उसने रोज़ा रखा। 2 दिन तक तो वो खुदा की हजूरी में वो झुकी रही और सारी कौम इस रोज़े में खुदा की हजूरी में झुके रहे। और जब आसर मलका ने खुदा की हजूरी में 2 दिन में
खुदावंद की मकबूलियत हासिल की। और तीसरे रोज़ जब वो बादशाह के पास गई, उसके महल में जब गई, बादशाह जहाँ पर मौजूद था, और उसने मलका को बारगाह में खड़े देखा, तो कलाम ये कहता है कि वो उसकी नज़र में मकबूल ठहरी। तो रोज़े का जो अहम मकसद है, जब हम अपने बादशाह, अपने खुदावंद, अपने मालिक, अपने मुनज्जी, अपने निजात दहिंदा की हजूरी में रोज़े की हालत में जाते हैं, तो रोज़े का सबसे बड़ा मकसद खुदावंद की मकबूलियत हासिल करना है। हमें उस वक्त मकबूलियत बख्शता है, हम उस वक्त खुदा की हुजूरी में मकबूल ठहरते हैं जब हम हकीकी आजिज़ी और इनकसारी से अपने दिलों को खुदावंद की हुजूरी में झुका देते हैं। और कलाम मुकद्दस में आसर के ताल्लुक से लिखा है कि जब वो बादशाह के हजूर गई, तो बादशाह ने कहा कि आसर मलका, तू क्या चाहती है और किस चीज़ की दरख्वास्त करती है? आदि सल्तनत तक वो तुझे बख्शी जाएगी। यही रोज़े का ख़ास मकसद है कि जब हम अपने खुदावंद की हुजूरी में जाते हैं, जब हमारा रोज़ा, हमारा आजिज़ होना, हमारा झुक जाना खुदावंद को पसंद आता है, तो फिर खुदावंद हमारे लिए बड़ी बड़ी बरकतों को रिलीज़ कर देता है। तो रोज़े का मेन मकसद मैंने नाज़रीन आपसे शेयर किया कि रोज़े का सबसे मेन मकसद है खुदावंद की मकबूलियत को हासिल करना। तो कलाम मुकद्दस में एक और बात जो हमें समझनी है कि रोज़े की हालत में हम तब ही खुदा की मकबूलियत को हासिल कर सकते हैं जब खुदावंद के कलाम पर हम दिन और रात ध्यान देंगे। ज़बूर पहला ज़बूर कलाम मुकद्दस में लिखा है कि मुबारक है वो शख्स जो दिन रात खुदावंद की शरीयत में मगन रहता है, दिन रात खुदावंद की शरीयत में उसका ध्यान रहता है। वो शख्स खुदावंद की खुशनुदी को हासिल करता है और वो उस दरख्त की मानद बन जाता है जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है। हम देखेंगे कि जब एक शख्स खुदावंद की मकबूलियत को हासिल करता है, तो वो फिर किस कदर खुदावंद की बरक़ात के बहाव में आ जाता है। और आज का जो हमारा मेन उन्वान है कि रोज़ा शराबे बाग की मानद बनाता है। तो नाज़रीन, हमने सबसे पहला पॉइंट ये सीखा कि रोज़े में सबसे अहम हमारे लिए मकसद जो खुदा का है, वो खुदा की खुशनुदी को हासिल करना है। जब हम यसाया 58 बाब का हम मुतालिया करते हैं, तो यहाँ पर खुदावन उनसे हम कलाम होकर कहते हैं, क्या ये वो रोज़ा है जो मुझको पसंद है, ऐसा दिन कि उसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को जौ की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट और राख बिछाए, तो क्या उसको रोज़ा ऐसा दिन कहेगा जो खुदावंद का मकबूल हो। तो जैसे ही खुदावंद अपने ऐसे रोज़े की बात करते हैं जो खुदावंद को पसंद हो, खुदावंद के हुजूर मकबूल हो, उसके साथ ही खुदावंद बड़ी बड़ी बरक़ात का वादा करते हैं। और उसमें एक बरकत है कि तू शराब बाग की मानद होगा। ये बहुत बड़ी बरकत है। जब हम बाइबल मुकद्दस में से इस ब्लेसिंग को जब हम इस ब्लेसिंग के बारे में जब हम बाइबल मुकद्दस में से मुतालिया करना शुरू करते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं, तो बाइबल मुकद्दस में जो शराब बाग है वो हमें पैदाइश की किताब में हमें मिलता है। पैदाइश की किताब जब हम पढ़ते हैं, तो पैदाइश की किताब में जब खुदा इंसान को बनाता है, तो उसके लिए एक अदन की तरफ एक बाग लगाता है, और उस बाग का नाम है बाग अदन। और बाग अदन ही इंसान के लिए शराब बाग था, जिसमें खुदावंद की हर तरह की बरक़ात मौजूद थी, जिसमें खुदावंद की एक गहरी रफ़ाकत इंसान के साथ मौजूद थी, जहाँ पर खुदावंद की बेशबहा नेमतें बह रही थीं। वो एक शराब बाग था और खुदावंद ने उस बाग को खुद बनाया था, खुदावंद उसके बनाने वाला था। और खुदावंद की ये खुशी थी, खुदावंद की ये खुशनुदी थी कि इंसान उस बाग में रहे, ज़िंदगी गुजारे। और उस बाग की में जो खुदावंद की सबसे बड़ी खुशनुदी ये थी कि वो उसकी शरीयत की पासदारी करे, वो उसके हुक्म की ताबेदारी करे। और जब तक आदम उस बाग में रहते हुए खुदावंद के हुक्म की ताबेदारी में रहा, तो खुदावंद की नेमतों और बरक़ात से वो सैर और आसूदा रहा, और खुदावंद उससे रफ़ाकत रखता था, और हर तरह की बरक़ात उसके पास अवेलेबल थी। इसलिए नाज़रीन, आज हमें ऐसे रोज़े रखने हैं जो हमें खुदावंद की मकबूलियत को हासिल करने का वसीला ठहरे। तो रोज़ा
ہمارے لیے خداوند کی مقبولیت کو حاصل کرنے کا ایک بائبلی اصول ہے۔ جب ہم خداوند کی مقبولیت حاصل کرتے ہیں تو ہم سراب باغ کی مانند، خداوند ہمیں اس باغ کی مانند بناتا ہے، ہماری زندگی میں اپنے بیش بہا برکات کو جاری کر دیتا ہے۔ جب ہم یسایہ 58 باب کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں سراب باغ کی جو بات کی گئی ہے تو یہ حقیقی طور پر یہ باغ عدن ہی کی بات کی گئی ہے، کیونکہ جب ہم یسایہ 51 باب کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر بھی خدا اپنے لوگوں سے وعدہ کرتا ہے۔ یسایہ 51 چیپٹر اس کی 3 آیت میں بھی خداوند یہاں پر باغ عدن کا وعدہ کرتا ہے اپنے لوگوں سے۔ جب اس کے لوگ مشکلات میں، مصیبتوں میں، پریشانیوں میں، جب اس کے لوگ تکلیفوں میں ہوتے ہیں تو خداوند ان سے ایک بڑا وعدہ کرتا ہے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے یقیناً خداوند صیون کو تسلی دے گا اور اس کے ویرانوں کو کی دلداری کرے گا، وہ اس کا بیابان عدن کی مانند اور اس کا صحرا خداوند کے باب کی مانند بنائے گا، خوشی اور شادمانی اس میں پائی جائے گی، شکر گزاری اور گانے کی اور اس میں شکر گزاری اور گانے کی آواز اس میں ہوگی۔ یہ خداوند کا ایک بڑا وعدہ ہے اپنے لوگوں کے لیے کہ جب خداوند اپنے لوگوں کی زندگیوں میں داخل ہوگا، انٹر ہوگا، تو وہ اپنے بڑے بڑے وعدے ان کی زندگیوں میں پورے کرے گا۔ تو خداوند کی سب سے بڑی جو خوشنودی ہے وہ یہ ہے کہ خدا کے لوگ باغ عدن کی برکات سے سراب اور سیر ہوں۔ تو باغ عدن میں جو اہم چیزیں تھیں، فیسلٹیز تھیں، ہم ان پر بھی غور کر سکتے ہیں۔ باغ عدن میں جو سب سے بڑی بات تھی کہ وہ ایک خوبصورت باغ تھا، اس کے بنانے والا خدا خود تھا، اور اس باغ میں ہر طرح کے پھل یعنی کہ ہر طرح کی برکات موجود تھی جو خداوند نے انسان کو بخشش کے طور پر دی گئی تھی۔ یہ خداوند کا فضل ہے کہ خداوند نے انسان کی کسی خوبی کو نہیں بلکہ اپنے فضل سے باغ عدن میں بڑی بڑی برکات سے انسان کو سیر اور سیراب کیا۔ اور اس کے علاوہ اس باغ میں ہم خداوند کی گہری رفاقت کو دیکھتے ہیں، اس کے علاوہ ہم خداوند کی شریعت کو اور انسان کی فرما برداری کو دیکھتے ہیں۔ جب یہ چیزیں ہماری زندگی میں خداوند کی فرما برداری ہوگی، ہماری زندگی میں جب ہم روزے میں عاجز ہوں گے، انکسار ہوں گے، خداوند کے کلام میں جب ہم خداوند کی کلام کے مطابق ہم اس کی حضوری میں جھکے رہیں گے تو یہ سب برکتیں ہماری زندگیوں میں نازل ہوں گی اور ہم خداوند کے اس سراب باغ کی مانند بن جائیں گے۔ جس طرح باغ عدن کو سراب کرنے کے لیے باغ عدن کے مشرق سے ایک دریا جاری تھا جو باغ کو سراب کرتا تھا، اسی طرح جب ہم خداوند کی پاک مرضی کے مطابق اس کی عبادت کریں گے، اس کے سامنے عاجزی اور انکساری اور فروتنی کریں گے، روزہ رکھ کر ہم اس کی خوشنودی کے طالب ہوں گے تو خداوند اپنا آب حیات کا دریا، روح القدس کا دریا ہماری زندگیوں میں جاری کر دے گا اور وہ دریا ہمیں سیراب کرے گا۔ اس دریا میں ہر طرح کی برکات موجود ہے، اس دریا میں روح القدس کی بہاؤ میں، روح القدس کے آب حیات کے پانی میں، دریا میں ہر ایک برکت آپ کی زندگی کے لیے اویلیبل ہے۔ آئے ناظرین، آج اپنی نظریں آپ دنیوی چیزوں پر نہیں بلکہ خدا پر اپنی نظر لگائیں، خدا کے سامنے عاجزی کریں، اور سب سے بڑی جو برکت آج کے دور میں وہ ہے روح القدس کی برکت۔ اگر آپ پاک روح کے لیے بھوک اور پیاس رکھیں گے، اگر آپ کلام کے لیے بھوک اور پیاس رکھیں گے تو خداوند جب آپ کو اپنے کلام کو نازل فرمائے گا، جب خداوند اپنے روح کو نازل فرمائے گا تو آپ کی زندگی برکات سے معمور ہو جائے گی، زندگی میں بہت سی لاتعداد برکتیں آ جائیں گی۔ اور جب ہم خدا کے لوگوں پر نظر کرتے ہیں، یوئیل نبی کا صحیفہ پڑھتے ہیں تو یوئیل نبی کے صحیفے میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے وہاں پر بھی اپنے لوگوں کے ساتھ عجیب سلوک کیا۔ اور ناظرین، میں پھر سے آپ کی جو نظریں ہیں، جو آپ کا گھیان ہے وہ سراب باغ کی مانند لانا چاہتا ہوں۔ یہاں پر بھی جب خداوند نے اپنے لوگوں کی زندگیوں میں برکات کے وعدے کیے، برکات جاری کی، تو وہاں پر بھی باغ عدن کا ذکر موجود ہے۔ جب ہم یوئیل نبی کا صحیفہ اس کا 2 باب اور اس کی 3 آیت پڑھتے ہیں تو وہ فوج جس نے خدا کے لوگوں کو ان کی برکات کو، ان کی نعمتوں کو چٹ کر دیا،
ہم دیکھتے ہیں کہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ ملک فوج جو تھی وہ پیچھے پیچھے جو تھی وہ تو خدا کے لوگوں کی نعمتوں کو چاٹ کر لی تھی، لیکن آگے آگے خدا کا باغ کی نعمتیں بھی اویلیبل تھیں، اور کلام میں لکھا ہے کہ ان کے آگے زمین باغ عدن کی مانند، یعنی کہ اس فوج کے آگے خداوند کی لاتعداد برکات بھی موجود تھی۔ خداوند جب خدا کے لوگ خداوند کے مخالف چلتے ہیں، اس کے حکموں، اس کی شریعت کو توڑتے ہیں، تو یقیناً خدا کا غضب بھی آتا ہے۔ لیکن میں ناظرین آپ کو خوشخبری سنانا چاہتا ہوں، خوشی کی خبر دینا چاہتا ہوں کہ آئیں خدا کے سامنے عاجز ہو جائیں، آئیں خدا کے سامنے فروتنی کریں۔ جب خداوند نے یوئیل نبی کی کتاب میں اپنے لوگوں سے کلام کیا تو خداوند نے ان کو یہ حکم دیا کہ اب بھی پورے دل سے، آج ہمارے لیے پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ جب ہم روزے کی حالت میں ہوں، جب ہم خداوند کی حضوری میں جاتے ہیں، تو پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں پورے دل سے خداوند کی طرف رجوع لانا ہے، اور لکھا ہے کہ پورے دل اور روزہ رکھ کر اور گریوزاری کر یعنی ہمیں عاجزی اور انکساری کے اس لیول پر چلے جانا ہے کہ خداوند ہماری آواز جو ہے وہ عالم بالا تک پہنچے۔ اور آگے لکھا ہے ماتم کرتے ہوئے، یعنی کہ ہم آنسوؤں کے ساتھ جب خداوند کے طالب ہوں گے، تو کلام میں لکھا ہے جب تم میری طرف رجوع لاؤ گے، اپنے کپڑوں کو نہیں دلوں کو چاک کر کے خداوند اپنے خدا کی طرف متوجہ ہوں گے، تو وہ رحیم و کریم خدا ہے، وہ آپ پر رحم کرے گا، وہ آپ کی تکلیفوں کو وہ دیکھتا رہتا ہے، لیکن رحم اس وقت وہ کرتا ہے جب ہم عاجز اور انکسار ہو جاتے ہیں، روزے کی حالت میں اس کے سامنے جھک جاتے ہیں۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب لوگوں نے سب نے مل کر خداوند کی حضوری میں روزہ رکھا اور وہ عاجز ہوئے، انہوں نے عاجز ہو کر خداوند کی عبادت کی، انہوں نے پرستش کی، خداوند کے سامنے وہ سجدہ ریز ہو گئے، خداوند کے سامنے انہوں نے گریہزاری کی، خداوند کے سامنے انہوں نے آنسو بہائے، خداوند نے ان کے بارے میں یہ کلام کیا، ان کو حکم دیا اور ان سے کلام کیا، پس اے بنی سیون خوش ہو اور خداوند اپنے خدا میں شادمانی کرو، کیونکہ وہ تم کو پہلی برسات اعتدال سے بخشے گا، وہی تمہارے لیے بارش یعنی پہلی اور پچھلی برسات بر وقت بھیجے گا، یہاں تک کہ کھلیان گیہوں سے بھر جائیں گے اور حوض نئی مے سے لبریز ہوں گے، اور ان برسوں کا حاصل جو میری تمہارے خلاف بھیجی ہوئی فوج ملک نگل گئی اور کھا کر چٹ کر گئی، تم کو واپس دوں گا، اور تم خوب کھاؤ گے اور سیر ہوگے، اور خداوند اپنے خدا کے نام کی جس نے تم سے عجیب سلوک کیا ستائش کرو گے، اور میرے لوگ ہرگز شرمندہ نہ ہوں گے۔ خداوند یہاں پر ایک بڑا وعدہ اس وقت اپنے لوگوں کے لیے کرتا ہے کہ جب اس کے لوگ سارے دل سے اپنے خداوند کی طرف آئیں گے، روزہ رکھ کر خداوند کی طرف آئیں گے، گریوزاری عاجزی اور انکساری کریں گے، جب ماتم روتے ہوئے آنسو بہاتے ہوئے اپنے گناہوں پر جب پچھتاتے ہوئے خدا کے لوگ اس کی طرف رجوع لائیں گے، تو خدا یہ وعدہ کرتا ہے کہ وہ پچھلی بارش اعتدال سے برسائے گا، وہ پہلی اور پچھلی بارش بر وقت بھیجے گا۔ یعنی یہاں پر جو سرابی اور برکت کا راز ہے وہ ہے خدا سب سے پہلے، اس سے پہلے کہ خدا ہمیں برکت دے، سب سے پہلے وہ ہماری زندگیوں کو سیراب کرتا ہے۔ ہمارے لیے یہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ برکت حاصل کرنے کے لیے ہمارے اندر ایک بڑی زبردست ڈیزائر ہو کہ ہم نے روح القدس کی برکت کو ریسیو کرنا ہے۔ روح القدس کی برکت جب ہماری زندگیوں میں جاری ہوتی ہے، پاک روح کی بارش جب ہماری زندگیوں پر، ہمارے گھرانوں پر، ہماری کلیسیاؤں پر جب بارش آتی ہے تو وہ ہماری زندگیوں کو سیراب کر دیتی ہے، اور پھر خدا اپنی برکتوں کا بہاؤ ہماری زندگیوں میں جاری کر دیتا ہے، اور پھر ہم خدا کی تمام برکات سے سیر اور آسودہ ہو جاتے ہیں، ہم شرمندہ نہیں ہوتے، ہم خداوند کے ساتھ ایک ایسی زندگی گزارتے ہیں، ایسی زندگی جس میں خوشی ہے، جس میں شادمانی ہے، جس میں سرابی ہے، جس میں خدا کا فضل ہے، جس میں خدا کی نعمتیں ہیں، جس میں خدا ہم سے خوش ہے۔ تو آئیں ناظرین، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا نے ایک بڑا وعدہ یسایہ 58 باب میں کیا ہے، اس وعدے پر آج غور کرنا شروع کریں، ایسا روزہ رکھیں۔ ان روزوں میں ہمارے روزے محض
ऐसे रोज़े ना हों जिसमें सिर्फ हम अपनी खुशी के लिए रोज़े रखें, बल्कि खुदावंद की खुशनुदी हमारे लिए बड़ी बेशबहा है। उसके जो थॉट्स हैं, उसके जो वादे हैं, उसकी जो सोच है हमारे लिए वो बड़ी बेशबहा है। आएँ खुदावंद की तरफ रुजू लाएँ, आएँ खुदावंद के हजूर गिरफ्तारी करें, आजिज़ी करें, उसके सामने झुक जाएं और उससे अपनी तमाम खताओं का इकरार करें। और यकीनन जब वो आपके रोज़े को, जब वो आपकी आजिज़ी को, इनकिसारी को कबूल करेगा, तो फिर वो अपनी बरकतों के दरवाजे आपके लिए खोल देगा और आप कभी भी ज़िंदगी में शर्मिंदा नहीं होंगे। आपके पास हर एक बरकत अवेलेबल होगी, आप बहुत ही बाबरकत ज़िंदगी गुजारेंगे। तो आज अपनी ज़िंदगियों पर हमें गौर करने की ज़रूरत है कि हम सच्चाई से चलते हैं या हम अपनी मन मर्ज़ी से, अपनी मर्ज़ी से चलते हैं। जब हम सच्चाई से कलाम के मुताबिक चलेंगे तो यकीनन हम खुदा की तमाम नेमतों से सैर आसूदा होंगे। तो नाज़रीन, आज हमने ये सीखा है कि जो रोज़ा है वो हमें शराबे बाग की मानद बनाता है। रोज़ा जब हम आजिज़ हो जाते हैं, जब हम खुदावंद के सामने झुक जाते हैं, अपने दिलों को झुका देते हैं, खुदावंद की खुशनुदी, खुदावंद के मकासद, खुदावंद की मर्ज़ी को जब हम जानने के लिए उसके कदमों में झुक जाते हैं, तो यकीनन वो हमें शराबे बाग की मानद बनाता है। खुदावंद इस कलाम के वसीले से तमाम देखने वाले नाजरीन को बरकत बख्शे। और मेरा ईमान है कि ये कलाम आपके लिए, आपके घरानों के लिए, कलीसियाओं के लिए ये बढ़ोतरी, तरक्की और शराबी का बायस बनेगा, आपको शराब बाग की मानद बना देगा। खुदावंद की सलामती आप सबों पर हो।